बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आज बरोज़ जुमा पाकिस्तानी सियासत में पहिया उल्टा घूम चुका है और एक तहलका खेज खबर जिसने सियासी बुनियादों को इस वक्त हिला कर रख दिया है। शहबाज शरीफ और पीपल्स पार्टी वो एक मरतबा फिर से इकट्ठे हुए हैं। पहले इनका कॉज था कि हमने इमरान खान के खिलाफ इकट्ठा होना है, रजीम चेंज ऑपरेशन, सारी की सारी पार्टियां चूं चूं का मरबा इकट्ठा होकर इमरान खान के खिलाफ खड़ा हुआ। अब ये चूं चूं का मरबा जो है वो इकट्ठा हो गया है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, यानी कि वो इस्टेब्लिशमेंट जिन्होंने फॉर्म 47 वालों को हमारे ऊपर मुसल्लत किया, यानी कि इस्टेब्लिशमेंट की वो जो है वो कंधों का इस्तेमाल करके शहबाज शरीफ जो है वज़ीर आज़म बने, इनकी भतीजी साहिबा जो है वज़ीर आला पंजाब बनी। अब ये इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ खड़े हो गए हैं। बड़ी अहम खबर आ रही है, इमरान खान वापस आ रहा है और हुकूमत ने सामान लपेटना शुरू कर दिया है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, आपने इस वीडियो को मिस नहीं करना। ज़राए की जानिब से जो क्लेम किया जा रहा है वो बड़ा हैरान कुन है, वो बड़ा दिलचस्प है, यानी कि खेल अपने हतमी मरहले में दाखिल हो चुका है। दूसरी जानिब मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला पंजाब, उनकी एक फाइल सामने आ गई है और उस फाइल ने भी तहलका मचा दिया है। फाइलें खुलना शुरू हो गई हैं। इस हवाले से भी अहम तरीन खबर है, इस पर भी बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर किया करें और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो आज रात 12 बजे जो पेट्रोल की कीमतें हैं वो कम होने जा रही हैं और बड़े पैमाने पर ये कमी आज आपको देखने को मिलेगी। 20 रुपए तक पेट्रोल की कीमतें फी लीटर जो है वो आज कम हो सकती हैं और 36 रुपए तक डीजल की कीमतें फी लीटर जो है वो कम हो जाएंगी। लेकिन जब बढ़ाया जा रहा था 100 रुपए फी लीटर बढ़ाया जा रहा था और आप हैरान कुन सूरत हाल देखें कि इस वक्त 76 डॉलर फी बैरल जो है वो पेट्रोल जो है वो आलमी मंडी से हुकूमत पाकिस्तान खरीद रही है। यानी कि इसके मुताबिक तो पाकिस्तान के अंदर 150 रुपए फी लीटर पेट्रोल होना चाहिए था, लेकिन आज जो है अब ये हुकूमत तकरीबन 350 रुपए पे पेट्रोल ले आएगी। लेकिन 350 350 रुपए ये कोई छोटा फिगर नहीं है। यानी कि इमरान खान के दौर में टैक्सी वाला तो शोर मचा देता था कि मैं मर गया हूं, मैं फांसी लेने जा रहा हूं, मैं तो ये कर दूंगा। लेकिन आज वो जो टैक्सी वाला है वो पेट्रोल कहां से डलवा रहा है? आज वो टैक्सी वाला मुझे नजर नहीं आ रहा होगा। आज जिसके घर में भूख फाका है वो मुझे आपको सड़कों पर नजर नहीं आएगा, क्योंकि हम भेड़ बकरियां हैं और हमें जो है वो जब हमारे एमएनए एमपीएस हमारे से वोट लेने आएंगे तो हम बिरयानी के डब्बों में बिक जाएंगे। जब हमारे एमएनए एमपीएस जो है वो हमसे इलेक्शन कैंपेन के अंदर वादे करने आएंगे तो हम अपने घरों में बिठाकर तस्वीर बनाएंगे, टिकटॉक्स बनाएंगे, देखें जी साढ़े कारते फलाना साबिक वजीर है इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं। ये हो गया। यानी कि पाकिस्तान की कौम जो है बदकिस्मती से मैं ये बात कर रहा हूं और माफ कीजिएगा मुझे कि हम जो है वो किस तरह से भेड़ बकरियां बन गए कि जो हमें छड़ी से हाँकता है, जो हमें डंडा मारता है, हम सीधे हो जाते हैं और फिर हम उसी तरह से उसी डिगर चलना शुरू हो जाते हैं। तो खैर, दूसरी जानिब आज केपी के असम्बली के अंदर सुहेल आफरीदी वज़ीर आला केपी के आज बजट पेश कर रहे हैं और ये बजट जो है वो 1 साल का होगा। पहले बढ़के मारी जा रही थी कि हम धरना करेंगे, हम कौमी असम्बली के बाहर आएंगे, ना कौमी असम्बली के बाहर आए सुहेल आफरीदी साहब। यानी कि अली अमीन गंडापुर से ज्यादा बदतरीन सूबे के वज़ीर आला जो हैं वो सुहेल आफरीदी साबित हुए हैं। ना कोई इhtजाज, ना कोई जलसा, ना कोई तहरीक, ना कोई मामला, लेकिन पसे पर्दा ये जो है वो माफी मांगने के अंदर जो है ये नंबर 1 है। ये पसे पर्दा जो है वो बूटों को हाथ लगाने में नंबर 1 है सुहेल आफरीदी साहब। पसे पर्दा डील्स भी कुछ हो रही हैं। तो 1 साल का बजट पेश किया जा रहा है। 3 साल का कहा जा रहा था, लेकिन 3 माह का कहा जा रहा था, तो अब 1 साल का होगा। और अब जो मैं आपको बता रहा हूं कि ये डील के तहत हुआ है कि इनको यकीन दहानी करवाई गई। जो फैसल वाडा साहब ने ऑन द रिकॉर्ड भी टीवी चैनल पर कहा कि आप बजट पेश करें 1 साल का, मैं देखता हूं आपकी मुलाकात हो जाएगी और सारी आसामियां हल हो जाएंगी, हम जाकर खुद पांव पकड़ लेंगे। तो वही कुछ हुआ ना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो डील मान ली और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रोका गया कि आपने मीडिया पर आकर किसी भी किस्म की इस डील के हवाले से कोई बात नहीं करनी, फिर ये डील जो है वो सबूताज हो जाएगी। तो उसको सबूताज ना करने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पुरस्कार तरीके से खामोश है और वो बैकडोर चैनल्स के ऊपर जो है वो अपनी डील जो है वो करती हुई जनाब दिखाई दे रही हैं। दूसरी जानिब मरियम नवाज साहिबा के हवाले से आपको खबर देना चाहता हूँ कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज फॉर्म 47 की वज़ीर आला कभी भी किसी भी वक्त इनको घर पेश किया जाए, जाहिर है लिजिटिमेट गवर्नमेंट तो ये नहीं है, ना अवाम का इत्मीनान है, ना जो है वो
یہ جو ہے وہ ووٹ لے کر مینڈیٹ لے کر آئی ہے، بلکہ مینڈیٹ چور حکومت ہے. یہ آپ سب کے سامنے، میں نہیں کہہ رہا، بلکہ جو ہے وہ فافن کی رپورٹ آپ پڑھ لیں، آپ جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا دیکھ لیں، آپ پاکستانی میڈیا دیکھ لیں، آپ آزاد صحافی دیکھ لیں، تو آپ کو یہ بتاتے ہوئے دکھائی دیں گے کہ یہ فارم 47 کی وزیراعلیٰ ہیں، یہ اپنے ووٹوں پر وزیراعلیٰ بن کر نہیں آئیں. تو اس حوالے سے فیصل واڑا صاحب نے کہا تھا کہ مریم نواز جو کہ وزیر اعظم پاکستان بننے کی تیاریاں کر رہی ہے، ان کی بھی کرپشن کی فائلیں جو ہیں وہ تیار ہو گئی ہیں. تو یہ ایک ایسا دعویٰ تھا جس نے پنجاب حکومت کا در و دیوار ہلا کر رکھ دی ہے. یعنی کہ عام طور پر کسی صحافی نے مریم نواز کے خلاف کوئی سٹوری کی، کوئی ویلاگ کیا، اس کو جو ہے وہ ادارے اٹھا کر لے گئے، اس کو جو ہے پولیس اٹھا کر لے گئی، اس کے اوپر دہشت گردی کا پرچہ دے دیا، اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی پی کا ایکٹ لگا دیا. یہی کچھ ہوا نا. آپ نے دیکھا کہ جو وزیر اطلاعات ہیں اسما بخاری، وہ تو ٹی وی چینل پر بیٹھ کر اپنے خود انہوں نے یوٹیوب چینل بنا لیا اور وہاں پر بیٹھ کر دھمکیاں دے رہی تھی صحافیوں کو. تو یہ اس وقت پنجاب حکومت، یعنی کہ فیصل واڑا کی آپ حالت پتلی کریں ذرا، آپ کریں فیصل واڑا کو ذرا دیں دھمکی، ایسی کی تیسی لگ پتہ جائے گا تمہیں کہ فیصل واڑا صاحب کس چیز کا نام ہے. تو فیصل واڑا کے خلاف تو آپ پی کا ایکٹ نہیں لگا سکتے نا، ان کو آپ گھر سے اٹھا سکتے ہیں. تو خیر، اب میں جو آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں، سی سی ڈی کا جو معاملہ بنا، چکوال میں 9 سالہ جو بچی ہے، ننھی بچی، اس کو شہید کیا گیا، مبینہ طور پر قتل کیا گیا. تو یہ سی سی ڈی جو ہے مریم نواز کی جانب سے بنائی گئی، جس میں ہزاروں افراد کا ماورائے عدالت جو ہے وہ قتل ہوا. اور یہ اس کے اوپر جو یہ معاملہ بنا 9 سالہ بچی کا، جو آسٹریلین شہری تھی، اس پر آسٹریلین پرائم منسٹر جو ہے انہوں نے شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا، آسٹریلین میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا انٹرنیشنل ایک جو ہے وہ انسیڈنٹ بن گیا، اور جس پر انٹرنیشنل ادارے جو ہیں بول رہے ہیں، کیونکہ یہ آسٹریلین شہری تھی. تو اس کے اوپر تو سب سے پہلے جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے، لیکن کسی عدالت نے، کسی سپریم کورٹ نے، کسی آئینی عدالت نے، کسی ہائی کورٹ نے اس کے اوپر جو ہے وہ از خود نوٹس نہیں لیا، نہ جوڈیشل کمیشن بنانے کا فیصلہ کیا. کیونکہ جوڈیشل کمیشن جب بن جائے گا تو ہزاروں فائلیں کھلیں گی. جب ہزاروں فائلیں کھلیں گے، کسی کو کیا پتا کہ اگر آپ نے فلانا ملزم مار دیا جس کے اوپر ایف آئی آر تھی، جو کہ عدالت کے اندر ابھی ثابت نہیں ہوئی. یعنی کہ ایف آئی آر کا مطلب ہونا یہ نہیں ہے کہ آپ مجرم بن گئے اور آپ کو ماورائے عدالت قتل کر دیا جائے. ابھی عدالت میں وہ معاملہ جا رہا ہے، عدالت اس پر ثابت کرے گی اور پھر عدالت اس کو سزا دے گی. لیکن ماورائے عدالت ہزاروں لوگوں کو قتل کیا گیا. سی سی ڈی نے، سہیل ظفر چٹھا صاحب جو ہیں وہ ٹی وی چینل پر بیٹھے ہوتے، صحافی نے سوال پوچھ لیا کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ سی سی ڈی جو کام کرتی ہے وہ سیلف ڈیفنس کے اندر کرتی ہے. یعنی کہ آپ نے 9 سالہ بچی کو سیلف ڈیفنس کے اندر مار دیا، آپ نے نیفے کے اندر گولیاں چلائی، ہاف فرائی فل فرائی کیا، آپ نے جو ہے وہ سیلف ڈیفنس کے اندر کیا. اور اس کے علاوہ آپ نے پوری کی پوری گاڑی بھون دی، 11 گولیاں ادھر سے رائٹ لیفٹ اوپر نیچے اس بچی کو لگی. آپ نے پوسٹ مارٹم رپورٹ نہیں پڑھی، وہ سیلف ڈیفنس آپ کو نظر آ رہا. آپ اندازہ کریں ان کی بے حسی کا، ان کی بے غیرتی کا، کہ ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر کس قسم کی واحد قسم کی گفتگو کرتے ہیں. یعنی کہ ماورائے عدالت قتل ہو گیا، آپ تحقیقات کریں، آپ اس افسر کو جو ہے وہ سزا دیں. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پورے کا پورا آپ جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ اڑا کر رکھتے، میں یہ نہیں کہہ رہا. آپ اس پر تحقیقات تو کریں، آخر ہوا کیا ہے، یہ معاملہ کیا بنا ہے. تو خیر، یہ مریم نواز کی یہ جو فائل ہے یہ بن گئی ہے، یہ پیچھا کرے گی ان کا، اور یہ اب جو صورتحال ہے مکمل طور پر تبدیل ہوتی ہوئی آپ کو دکھائی بھی دے گی. دوسری جانب آج جو تہلکہ خیز خبر ہے عمران خان کی واپسی کے حوالے سے، اور حکومت نے سامان لپیٹنا جناب شروع کر دیا ہے. رانا ثناءاللہ صاحب کل ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ باجوہ صاحب اور سید عاصم منیر کی پرسنالٹی میں زمین آسمان کا فرق ہے. فیلڈ مارشل میں بہت زیادہ کلیئرٹی ہے، کمپوزڈ ہے، معاملہ فہم ہے، جس بات کو درست سمجھتے ہیں اس پر لگی لپٹی بغیر جو ہے وہ اپنے انداز کے اندر بات کرتے ہیں. تو بات بالکل درست ہے کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر جو ہیں بہت اسٹریٹ فارورڈ ہیں، جو بات ان کو سمجھ آتی ہے وہ کر ڈالتے ہیں. اور اس کے علاوہ جن باجوہ صاحب کے بارے میں یہ بات کر رہے تھے رانا ثناءاللہ صاحب، مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ آپ نے انہی باجوہ صاحب کے ساتھ بیٹھ کر ڈیل کی، اور اسی ڈیل کے تحت میاں نواز شریف صاحب ملک سے باہر گئے، اور جس کو لنڈن پلان کا نام بھی دیا گیا. اور آپ پھر اسی طرح سے، یعنی کہ آپ ماضی کے اندر تو ان کے ساتھ ڈیلیں کھڑکاتے رہے. اور یعنی نون لیگ کے بارے میں بات مشہور ہے کہ جب ان پر مشکل وقت آتا ہے تو یہ پاؤں پڑ جاتے ہیں، جب اچھا وقت آتا ہے تو یہ گلے پڑ جاتے ہیں. ابھی یہ اقتدار کے اندر بیٹھے تو باجوہ صاحب کو گالیاں دے رہے ہیں، کل کو جب یہ اپوزیشن میں جائیں گے تو یہی بات کریں گے کہ ہمیں تو سارا کام اس وقت کی، یعنی کہ اب کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہم سے کروا رہی تھی، ہم تو بے بس تھے، ہم تو پاکستان کے لیے تھے، ہم تو یہ تھے، اور ہم تو چپ کر کے بیٹھے ہوتے برداشت کر رہے تھے. آپ دیکھیے گا یہ تاریخ کا حصہ ہے نون لیگ کے حوالے سے. یہ پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو بھی پتا ہے کہ یہ جناب یہ بڑے غلیظ قسم کے لوگ ہیں. تو گلگت بلتستان کا الیکشن ہے جناب، اس الیکشن میں آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ زیادہ سیٹیں جیتی، پھر نون لیگ، پھر آزاد امیدوار استحکام پاکستان پارٹی جو ہے وہ ایک بھی سیٹ جیتنے میں کامیاب نہیں ہوئی. یعنی کہ وہاں پر اس کی کوئی سیاست نہیں ہے، کوئی فیوچر نظر نہیں آ رہا. تو وہاں پر اچانک سے گیم تبدیل ہوتی ہے. 2 اراکین جن کے خلاف پاکستان مسلم لیگ نواز نے اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا ہی نہیں کیا تھا، وہ جو 2 اراکین تھے وہاں پر سیٹ ایڈجسٹمنٹ تھی نون لیگ کے ساتھ. اور بجائے اس کے کہ وہ جو 2 اراکین جو الیکٹ ہو گئے ہیں یا سلیکٹ ہوئے ہیں وہ نون لیگ میں جاتے، وہ استحکام پاکستان پارٹی کے اندر چلے گئے.
वहां से नजर आया कि एस्टेब्लिशमेंट ने हमें बहुत बड़ा सरप्राइज दिया नून लीग और पीपल्स पार्टी को। अगर फिर 4 अरकान इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के अंदर उन्होंने शमूलियत इख्तियार की, तो पहले नून लीग और पीपल्स पार्टी जब एक दूसरे के खिलाफ वहां पर कैंपेन कर रहे थे, पीपल्स पार्टी नून लीग को गालियां दे रही थी, बिलावल भुट्टो नून लीग को गालियां, फिर पीपल्स उधर से नून लीग वाले पीपल्स पार्टी को गालियां दे रहे थे कि हम लाहौर बना देंगे, हम ये कर देंगे। दावा करें कि पहले पीपल्स पार्टी नून लीग को ब्लैकमेल कर रही थी यहाँ पर हुकूमत बनाने के लिए कि हमारा वज़ीर आला आएगा, हम ये होंगे, अगर आपने ये ना किया तो हम बजट पास नहीं करने देंगे। ये जब सारा मामला हुआ तो फिर बिलावल भुट्टो साहब बजट भी पास करवाने में जो है उनको मना लिया गया, सारा कुछ हो गया। अब जब सारा कुछ हो गया तो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को 4 जो है वो सीटें दे दी गई हैं। अब नून लीग और पीपल्स पार्टी जो है वो अंदरूने खाना ये बैठकर तय कर रहे हैं कि हम वहां पर मिल बैठकर हुकूमत बना लें और फिर एस्टेब्लिशमेंट को सरप्राइज दें, क्योंकि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी को 4 सीटें इस तरह से दी गई कि हुकूमत को टॉपल करना, रजीम चेंज करना, ये मामला करना वो आसान हो जाए। और अब ये तय किया जा रहा है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत बनाए। ये पाकिस्तान की सियासत है। खैर, जो स्पीकर और डेप्टी स्पीकर का होता होगा वो नून लीग को मिल जाएगा, वज़ीर आला और काबीना जो है वो पीपल्स पार्टी की होगी। इसका मतलब ये है कि जो आप गिलगित बल्तिस्तान में आप देख रहे हैं, इसका मतलब है कि निज़ाम अब लंबा नहीं चलेगा। जो सुहेल भाई साहब ने कह दिया है कि पार्टी ज्यादा देर तक नहीं चलेगी, कंपनी नहीं चलेगी, तो ये कंपनी ज्यादा देर तक चलती हुई दिखाई नहीं दे रही। इस हुकूमत को घर जाना पड़ेगा, निज़ाम गिरने जा रहा है, निज़ाम निपटने का फैसला हुआ है। सूरज कभी तो गरीब होना है। और फिर जो इमरान खान की जुमेरात और पिछले जुमेरात और जुमे के दरमियानी शब को उनकी जो मुलाकात हुई थी एक 2 अहम शख्सियात के साथ, उसमें भी कौमी हुकूमत के बारे में इमरान खान को ऑन बोर्ड लिया जा रहा है, जो मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में खबर भी दी थी। तो ये जब आप डॉट से डॉट कनेक्ट करेंगे, आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी कि आइंदा आने वाले दिनों के अंदर कुछ बड़ा पाकिस्तान की सियासत में होने जा रहा है। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा और इस तिलंगा अपने लाजमी तौर पर ख्याल रखना है। अल्लाह ने के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।